सितंबर 1970 दो दिन और यॉर्दन के अंदर फलस्तीनियों का कत्ले आम। पाकिस्तान और एक नामवर पाकिस्तानी जर्नैल का इन वाकयात में क्या किरदार था, जानिए इस एपिसोड में लेट अली शो यू के। आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं 1970 सितंबर के माह में। 3 साल गुजर चुके थे। 1967 6 दिन की जो जंग थी, जिसके अंदर इजराइल ने यॉर्दन का जो मशरक़ वस्ता के अंदर जेरूसलम, वेस्ट बैंक का एरिया जो जॉर्डन ने 1950 के अंदर एक तरीके से अनेक्स किया था या लिया था इजराइल के बनने के बाद 1948 के अंदर। 3 साल गुजर चुके थे और फ़लस्तीनी जो जॉर्डन के अंदर मौजूद थे उनके अंदर एक आग लगी हुई थी, क्योंकि उनके दिमाग में ये बिट्रेयल देखी उन्होंने जॉर्डेनियन किंग की। सैकड़ों की तादाद में फ़लस्तीनी पहुंचे जॉर्डन 1967 की जंग के बाद, जब इजराइल ने वेस्ट बैंक के ऊपर कब्जा अपना जमा लिया और बेसिकली जॉर्डेनियन फोर्सेस को उठा के बाहर फेंक दिया, और साथ साथ सैकड़ों की तादाद में फ़लस्तीनियों को भी नकल मकानी करनी पड़ी। और बेसिकली वो आके जॉर्डन के अंदर ईस्ट बैंक, मशरिक की तरफ जो एरिया था जॉर्डन डेड सी का, उसकी तरफ वो आए और वहां पे उन्होंने टेंट सिटीज और कैंप सेटअप किए और एक खतरा बन के सामने उभरे वो जॉर्डेनियन किंग हुसैन के लिए। इस वक्त जॉर्डेनियन किंग हुसैन की पोजीशन बड़ी ही डामक डोल थी और सपोर्ट के लिए उन्होंने लाइक माइंडेड मुस्लिम ममालिक, जिसके अंदर शायद सऊदी अरेबिया भी शामिल था, जिसके अंदर पाकिस्तान भी शामिल था, उनसे मदद और फौज की इमदाद मांगी। तो पाकिस्तान ने 1967 पोस्ट 1967 कई अपने फौजी भेजे और उनके अंदर से एक ब्रिगेडियर था जो उन्हें लीड कर रहा था, जिसका नाम था मोहम्मद ज़ियाउल हक। मोहम्मद ज़ियाउल हक जब पहुंचा जॉर्डन, तो किंग हुसैन एक यंग आदमी था, उससे कॉन्टैक्ट्स थे ऑब्वियसली। जो उसका किरदार था, ये 6 दिन की जो जंग हुई 1967 वॉर के तहत, जिसको जो कहा जाता है, जिसके इजिप्ट, सीरिया, जॉर्डन ने मिलके एक तरीके से धावा बोला इजराइल के ऊपर, मगर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि किंग हुसैन ने मुखबरी करके इजराइल को पहले बता दिया कि यार ये होने वाला है। और इसी चक्कर के अंदर जो अपना एरिया था जॉर्डन यानी वेस्ट बैंक का जो कंट्रोल में था, वो सीड कर दिया इजरायलियों को। ये कंस्पिरेसी है, ये दावा है। तो अब इस मौजू के ऊपर अगर हम कंपेयर करें कि उस वक्त क्या डायनामिक्स हो रहे थे, पाकिस्तानियों का क्या किरदार था उसके अंदर। 1967 अगर आपको याद हो, जनरल अयूब खान की मार्शल लॉ के आखिरी साल थे। एक्चुअली मार्शल लॉ वाज ओवर बाय देन, और कुछ ही अरसे के अंदर एक ब्रेक हुआ। 65 की जंग जब पाकिस्तान एक तरीके से स्टेलमेट हुआ वहाँ पे, और भुट्टो का फॉलोइंग आउट हुआ अयूब खान के साथ, तो 67 ये एरिया था जब पाकिस्तान के अंदर एक टमल्चुअस टाइम आ रहा था। कुछ ही साल थे बांग्लादेश टूटने के अंदर, एक नया मुल्क बनने के अंदर, और जो अंदर सिचुएशन थी वो बहुत ही प्रिकेरियस थी। तो इस सिचुएशन के अंदर पाकिस्तान ने एक कंटिंजेंट भेजा जॉर्डन, और वहाँ पे एक ब्रिगेडियर लेवल पे ज़ियाउल हक साहब पहुँचे और इन्होंने वहाँ पे सिचुएशन कंट्रोल करने की कोशिश की। अच्छा, क्या हुआ था जॉर्डन के अंदर? जॉर्डेनियन आर्मी जो थी वो बिल्कुल ही रद्द हो गई थी 6 दिन की जंग के बाद, जिसके अंदर ऑब्वियसली मिस्र का भी उसने साथ दिया था। बट किंग हुसैन के अंडर तकरीबन 3 लाख फ़लस्तीनी नकल मकानी करके उनको आना पड़ा, भाग के जॉर्डन रिवर क्रॉस करके दूसरी जानिब, और उन्होंने एक 10 सिटीज़ और इनके अंदर आके वो सब मुकीम हो गए। अब इसके अंदर फ़लस्तीनी जो फ़िदायीन थे मौजूद, वो एक आर्म्ड स्टेट थे विद इन द स्टेट, और उन्होंने एक आग लगाना शुरू कर दी किंग हुसैन के खिलाफ। तो किंग हुसैन अपने आप को अंडर असॉल्ट समझ रहे थे। तो जॉर्डन ने अपनी आर्मी को दोबारा बनाने के लिए फ्रॉम द ग्राउंड अप
انہوں نے ریکویسٹ کی اور پاکستان نے انہیں بھیجے بریگیڈیئر ضیاء الحق ری آرگنائز کرنے کے لیے آرمی 1967 میں، اور وہ 3 سال کی مد کے اندر رہے ضیاء الحق صاحب جارڈن کے اندر، ٹرین کرا انہوں نے جارڈینین سولجرز کو، اور ایونچولی آخر میں آ کے 1970 کے اندر ان کے جو دور کا آخری جو سال تھا، انفیکٹ سال کے آخر کے اندر ستمبر کے مہینے کے اندر انہوں نے ایک آپریشن لیڈ کیا، جو انہوں نے یہ نئی ایک افواج بنائی تھی کنگ حسین کے لیے، اس کی سربراہی کرتے ہوئے ستمبر کے مہینے میں، اور اب وہ آ کے بیسکلی اس کو کالا ستمبر کہتے ہیں یا بلیک ستمبر کہتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر ہزاروں کی تعداد کے اندر فلسطینیوں کو شہید اور جاں بحق کیا گیا، اور اس کے اندر بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ضیاء الحق نے۔ اچھا، یہ اتنا شدید آپریشن کیوں تھا؟ کیونکہ اس سے چند ماہ قبل، میرے خیال سے آپ کہہ دیں کہ 1 سال قبل، جارڈن کے اوپر، جارڈینین کنگ کے اوپر حملہ ہونے والا تھا، اور پلاننگ اس کی ہو رہی تھی۔ 1970 کے اندر یہ سب چیزیں چلتی رہیں، یاسر عرفات بہت ایکٹیو تھے، اور بیسکلی یاسر عرفات کوشش کر رہے تھے کس طریقے سے عراق کو ولولایا جائے کہ وہ آ کے جارڈن کے اندر گھسیں اور بیسکلی ٹیک اوور کر لیں جارڈن کو۔ تو اس سچویشن کے اندر رسپونڈ کرنا بہت ضروری تھا کنگ حسین کا، اور انہوں نے بیسکلی یہ آپریشن جب لانچ کیا، جب ان کے اوپر، ان کی زندگی کے اوپر 2 اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئے۔ پہلے تو 9 جون کو ان کے اوپر ایک اسیسینیشن اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کے بعد جارڈینین آرمی نے ایک فلسطینی ریفیوجی کیمپ کو امان کے قریب شیلنگ بھی اس کی کی۔ دوسرا اٹیمپٹ ہوا ستمبر 1 ستمبر کو پی ایف ایل پی جو گروپ تھا ایک زمانے میں، پاپولر فرنٹ فار لبریشن آف پیلسٹائن، وہی زیادہ تر کرتا تھا۔ فتح کے بھی ڈفرینٹ لیئرز تھے، اس کے اندر سے پی ایف ایل پی بھی تھا۔ پی ایف ایل پی جا کے کئی اور گروپ سے ملتا تھا، تو ایک کچڑی بنی ہوئی تھی بیسکلی، اور ہر کوئی اندر باہر ہو رہا تھا ان گروپس کے۔ تو جب یہ سپٹمبر کا اٹیک ہوا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی اب نہیں چھوڑیں گے انہیں، اور 4000 فلسطینی مارے گئے اکارڈنگ ٹو امریکن سورسز، صحیح ہے۔ 600 سیرین مارے گئے، اور تقریباً 530 کے قریب جارڈینین سولجرز مارے گئے۔ 11 دن جو یہ ستمبر میں آپریشن چلا ہے، اور سویلین کیجولٹیز تو آپ بھول ہی جائیں نا کہ تقریباً 20 سے 25 ہزار کہتے ہیں کہ لوگ اس آپریشن میں سویلینز مارے گئے تھے۔ اور یہ جو کاؤنٹر آپریشن جو آفینسو لیڈ کیا تھا، یہ لیڈ کیا تھا ضیاء الحق نے، اور اس کے اندر آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ کیا پھر اس کا ہسٹری کس طریقے سے آج کھڑی ہے ہمارے سامنے، کہ جارڈن کہاں ہے، ضیاء الحق کہاں ہے۔ کنگ حسین کی تو خیر وہ ڈائنسٹی چل رہی ہے، مگر پاکستان کا کیا کردار رہا ہے فلسطینیوں کے خلاف تشدد میں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں اپنے خیالات۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ اور کانٹینٹ لے کے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔